मुलाकात हुई है, क्या तासुरात थे, क्या जज्बात थे, क्या बातें हुई, खान साहब से बताइएगा। मेरी तो मुलाकात ही नहीं हुई है। अच्छा, नहीं हुई आपकी मुलाकात? इस तरह हुआ हाँ कि मैं आया, वाकई काफ़ी अरसे बाद आया। वजह ये थी कि हम जब भी आते हैं तो जेल हुकाम बहुत ही तंग करते हैं। 10 दफ़ा आते हैं तो 3 दफ़ा मुलाकात हो जाती है, 7 दफ़ा नहीं होती हैं, बहाने करते हैं। और जिन लोगों की मुलाकातें होती हैं वो या वज़ीर जलखाना जात से सिफारिश लाते हैं, या आईजी प्रिजन से, या फिर सुपरिटेंडेंट जेल जो हैं उसके नाज नखरे उठाते हैं। अब जब से ये सुपरिटेंडेंट आया है, इनके सामने हमने अदालत के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तमाम अहकाम रखे कि सियासी क़यादत की मुलाकात जो है शेड्यूल के मुताबिक होगी, वकला की मुलाकात शेड्यूल के मुताबिक होगी। एक दफ़ा भी इस शख्स ने जो है इन अहकामात पे अमल नहीं किया। और हम तवीन में इसलिए नहीं जाते थे क्योंकि इसी शख्स ने जो है पहले खान को काल कोठरी में रखा, 10 दिन तक जो है रोशनी उन तक पहुंचने नहीं दी। कभी जिम जो साइकिल हैं वो उनसे छीन लेते हैं और तरीक़ों से तंग करते हैं, कभी कंबल जो है नहीं देते हैं। लेकिन खान जो है वो तो डटा हुआ है, उनको परवाह नहीं है। अभी खान साहब को उनके बेटों से बात नहीं करने दी जा रही है। मुख्तलिफ़ किस्म के ये शख्स जो हैं, जो सुपरिटेंडेंट जेल है, ये सहूलतें जो हैं खान के लिए पैदा कर रहा है। तो लिहाजा मैंने आज फैसला किया है कि मैं ये मुसलसल अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी, पामाली, यानी बार बार इसको मैंने कहा कि आप मॉनिटर नहीं कर सकते हैं, फिर भी हमारे सर पे जो है ये चौकीदार खड़े हो जाते हैं, नहीं ये हमें स्टेशनरी ले जाने देते हैं। हाई कोर्ट ने इनको हुक्म दिया है कि स्टेशनरी फाइल हम ले जाएंगे, हमसे छीन लेते हैं। तो लिहाजा जो जेल सुपरिटेंडेंट हैं और असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट इमरान, इन दोनों के ख़िलाफ़ जो हैं मैं आज तवीनी अदालत की दरख्वास्त बनाऊंगा, कल दायर करूंगा। और इंशाल्लाह अब इनसे कोई नेकी नहीं चाहिए। हमारी अप्रोच जलखाना जात के वज़ीर तक नहीं है, ना आईजी जलखाना जात तक है, हमारी अप्रोच अदालतों तक है। अगर मुल्क में कोई कानून है तो आइंदा जो है ये हमें इंशाल्लाह रोकने की जरूरत नहीं कर पाएंगे। तो क्या किन बातों के साथ, किन चीज़ों के साथ आप यहाँ पर आए थे? क्या कुछ डिस्कशन करनी थी खान साहब से आपने? मैंने खान साहब से पार्टी के मामला डिस्कस करने थे, कुछ इशूज़ जो मुझे इल्म हुआ है कि गलत बयानी करके उनको बताया गया है वो मैंने करेक्ट करने थे। और इसके अलावा खान साहब के साथ ये मुज़ाकरात के अमल पे मैंने गुजारिशात करनी थी। कुछ और अवामिल थे, 1-2 लोग हैं, ये आदिल राजा और हैदर मेहदी और इनके जो वो वर्कर्स हैं या फराक्सीज हैं, और जो बेसिकली पीटीआई के कास को नुकसान पहुंचा रहे हैं। इस हवाले से मैंने खान को कहना था कि इन बदबख्तों से पीटीआई को डिसोसिएट करना है। और इस तरह जो है चंद और बातें थी जो मैंने खान साहब से डिस्कस करनी थी। लेकिन अब मैं जाऊंगा पहले हाई कोर्ट, और इसके बाद जो है उम्मीद है कि जुमे को जो है तो ये तोशाखाना केस लगा हुआ है तो मैं जुमे को आऊँगा। अच्छा शेर अफजल मरवत साहब, काफ़ी अर्से से हम देख रहे हैं आपका वो चेहरा जिसकी वजह से आप मशहूर हुए थे, जो दबंग अंदाज था, जिस तरीके से आवाम को आप निकालते थे, थोड़े से खामोश और वो तबीयत नहीं नज़र आ रही। दोबारा से उसी मरवत साहब को, शेर अफजल मरवत को दबंग अंदाज में कब से देख रहे हैं? मरवत जो है उस पर जो गुजरी ना, 11 अप्रैल तक मैंने पार्टी की खिदमत की। 11 अप्रैल के बाद जब सब लोग बाहर आ गए तो बहुत सारे मेरे पीछे पड़ गए। कुछ लोग ये जो हैदर मेहदी और ये बदबख्त आदिल राजा की इमा पे सोशल मीडिया में इन्होंने जो मुझे सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से तख्त मश्क बनाया। कुछ पंजाब के लोगों ने इनका साथ दिया क्योंकि शायद मेरी ज़बान पश्तो थी, या शायद मैं इनकी ब्लैकमेलिंग में नहीं आ सकता था। और फिर जो है आपने देखा कि बजाय इसकी मैंने खिदमत का सिला नहीं मांगा था, लेकिन एक के बाद दीगरे जो हैं हर एक ने जो है पीछे डालना चाहा। पीछे डालने में नुकसान मेरा था, पार्टी का था। मैं अगर मेरी कुव्वत थी लोगों को निकालने की तो वो मैं अपने लिए तो नहीं निकालता था, पार्टी के लिए निकालता था।
اور جب بھی کوئی احتجاج آتا تھا میں چیخ چیخ کے ذمہ داریاں مانگتا تھا, نہیں ملتی تھی. تو لہٰذا میں اب اسی پہ خوش ہوں. ہاں البتہ نوبت یہاں تک آ گئی تھی کہ جناب کسی نے کہا کہ جی ہم نے نکال دیا. کیوں نکالا؟ یعنی یہ اتنا جھوٹ گڑا گیا. ایک پنجاب کے MP نے خان کو بتایا کہ جناب انہوں نے آپ کو اور بی بی صاحبہ کو گالی دی ہے. یعنی اگر سیاست اس پہ آ جائے اور پھر اس شخص کو جو ہے پارلیمانی لیڈر بنا دیا گیا اس کارنامے کی بس. تو جب میں خان کے پاس گیا تو میں نے کہا یہ کوئی سیاست ہے؟ کیا تھا؟ تو لہذا اس تمام بیک گراؤنڈ کے اس میں اور یہ سلسلہ ختم نہیں ہو رہا ہے. اس دن بھی ایک بدبخت خان کو جھوٹ بول رہا تھا, مجھے کسی نے بتایا. تو لہٰذا میں خان کو یہ بھی بتانا چاہتا, ایسے جھوٹے لوگوں کے جو ہیں چہروں سے نقاب ہٹانا چاہتا تھا. یہ ختم ہی نہیں ہو رہی ہیں یہ باتیں. وہ کم بختو میری غیبت کرتے ہو, جاؤ نون کے پیچھے لگ جاؤ اسٹیبلشمنٹ کا ذکر کرو, وہ تم لوگوں کو میں ہی نظر آتا ہوں. جیسے آپ نے ابھی ذمہ داری کی بات کی, بڑی مشکل ٹائم میں آپ نے PTI کو موبلائز کیا, لوگوں کو موبلائز کیا, آپ نے ذمہ داریاں اٹھائیں. لوگ اکثر گلہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, سوشل میڈیا پہ کیمپینس چلائی جا رہی ہیں باقاعدہ کہ 26 نومبر کی رات گولیاں چلی, اس وقت کوئی بھی نظر نہیں آیا ڈی چوک میں. حالانکہ آپ کا ایک دبنگ رول تھا, دبنگ کردار تھا, آپ مشکل ٹائم پہ کھڑے ہوئے تھے, تو وہ بھی کارکنان کے لیے مشکل ٹائم تھا. تو شکوہ کیا جا رہا ہے, کیا کہیں گے آپ ادھر تھے یا نہیں تھے اس وقت موجود؟ نہیں, آپ لوگ تھے تو آپ لوگوں نے مجھے دیکھا ہوگا. میں موجود تھا ڈی چوک پہ, اور ڈی چوک میں علی امین خان, بشرا بی بی اور عمر ایوب خان ہم اکٹھے جو ہیں, ہم نے یہ اسلام آباد کو میں نے وہاں پہ جوائن کیا کراچی کمنی کے پاس, اور یہی میرا رول تھا. مجھے بتایا گیا تھا کہ جب ہم اسلام آباد پہنچے تو آپ نے ہمیں جوائن کرنا ہے. علی امین خان سے آپ پوچھ لیں. تو میں نے ان کو جوائن کیا. پھر انہوں نے مجھے ڈیوٹی دی کہ آپ آگے جائیں, ورکرز کو ڈی چوک جانے سے روکیں. عمر ایوب خان اور علی امین خان نے, میں آگے گیا وہاں چائنا چوک کے پاس, میں نے لوگوں کو روکا. وہاں پہ میں نے تقریر کی, آپ کو مل جائے گی, آپ نے دیکھی ہوگی. میں نے کہا مت جاؤ آگے, قیادت کا یہ فیصلہ ہے. اس کے بعد 4:30-5 بجے, چونکہ میں رات کا جاگا ہوا تھا تو میں سونے کے لیے چلا گیا. مجھے کیا علم تھا میرے فرشتوں کو کہ جناب اٹھوں گا تو ایک قیامت صغریٰ جو ہیں گزر چکی ہوگی پاکستان پہ اور ہمارے اس پہ. ورنہ کوئی یہ سوچتا کہ یعنی یہ کوئی گولی چلے گی میرے ورکر پہ اور میں جو ہے اس جگہ پہ نہیں ہوں گا. خدا کی قسم آج بھی افسوس ہوتا ہے کہ کاش ہم نیند کے لیے نہ جاتے, لیکن اگر گولی چلتی یہ دنیا دیکھتی کہ نہ ہم میدان سے بھاگنے والے ہیں, اور بے شک مار دیتے. ویسی بھی تو زندگی بڑی اٹھن آمیز ہو چکی ہے, کیا اس میں رہ گیا ہے؟ نہ ہم آزاد پھر سکتے ہیں, روزانہ عدالتوں میں پیشیاں ہیں, نہ کوئی پاکستان میں کہیں جا سکتے ہیں. شیر عبد المروت صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ یہاں پہ تشریف لے کے آئے ہیں, آپ خان صاحب کی رہائی کو کب تک دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ اب جو خبریں آ رہی ہیں, صاحبزادہ حامد رضا کہتے ہیں مذاکرات کامیاب ہوں یا ناکام ہوں, خان صاحب باہر آ رہے ہیں, تو پھر خان صاحب کیسے باہر آئیں گے سر؟ پاکستانیوں دیکھ لو, تمام مقدمات میں خان بری ہو چکا ہے. اور توشہ خانہ آیا, جب توشہ خانہ میں جو ہائی کورٹ میں بریت کی درخواست جو ہیں وہ ارگو ہونے لگی تو نیچے سائفر کیس میں سزا ہو گئی. سائفر میں جب بریت آنے لگی تھی تو عدت میں سزا ہو گئی. عدت میں یہ سلسلہ ہے جو چل رہا ہے. ابھی خان جو ہے اس کا فیصلہ مؤخر ہو رہا ہے. یہ انصاف نہیں ہے. اگر آپ نے ایک ملزم کو پکڑنا ہے تو اگر اس کے خلاف 3,000 کیسز ہے, سب میں آپ نے یکمشت پکڑنا ہے. یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ وہ 3,000 میں اپنی باری کا انتظار کرے گا, پہلے آپ ایک میں پکڑیں گے پھر دوسرے میں پکڑیں گے. یہ یہاں پہ نا انصافی ہو رہی ہے. سپریم کورٹ موجود ہے, کانسٹیٹیوشنل بینچ موجود ہے, ہائی کورٹ موجود ہے, کسی کو نظر نہیں آ رہا ہے کون سا جرم تھا جو آپ نے خان پہ اور ان کی اہلیہ پہ نہیں کرا, اور سب کیسز جو ہیں وہ ردی کے ٹوکری میں جو ہے چلے گئے. اور آج بھی وہ پابند سلاسل ہے. کیا قصور ہے اس شخص کا؟ پاکستانیوں کو ایک شعور دے رہا ہے, حقیقی آزادی کا پیغام دے رہا ہے, ان کی جمہوری حقوق کی بات کرتا ہے, ان کی بنیادی حقوق کی بات کرتا ہے. یہی قصور ہے. اور 72 سال سے زیادہ عمر ہو گئی ہے, کبھی آپ اس کو کال کوٹلی میں ڈال دیتے ہیں. یہ مظالم ہیں, یہ جرائم ہے, انسانیت کے خلاف ہے, انسانوں کے خلاف ہے, پاکستان کے خلاف ہے. جب اس کی پارٹی جلوس کرنے
आ जाती हैं तो अपने हद के हाँ। लोगों पे गोलियां अच्छा। चला देते हैं। शेर अफजल मरवत साहब, अगर ये मुज़ाकरात जो हुकूमत और पीटीआई के माबैन हो रहे हैं, अगर ये नाकाम हो जाते हैं, डेडलॉक इस वक्त भी इस पे मौजूद है, तो क्या उसके बाद मुस्तकबिल देख रहे हैं? क्या कोई एक और लॉन्ग मार्च का इंतजार हो रहा है? लॉन्ग मार्च की तैयारी हो रही है? और बस अगर अब होगा हम तो फिर उनको मशवरा देंगे कि हमें फायरिंग स्क्वाड के आगे खड़ा कर दे, मार दे हमें। यानी अगर आप हमसे हमारा हक एहतजाज छीनते हैं, आप कहते हैं डी चौगाओ की मारेंगे, गोलियां चलाएंगे, हम तो बाज नहीं आएंगे। अगर खान जब तक नहीं छूटता है, हमारे सियासी कारकुन और लीडर नहीं अब छूटते हैं, दोबारा अगर लॉन्ग मार्च का ऐलान किया जाता है मरवत साहब, मैं किस तरीके से? हाँ, यही आप- कहूंगा कि अगर दोबारा लॉन्ग मार्च का ऐलान किया जाता है, गवाह रहो, मुझे जिम्मेदारी दे दी जाए और देख लें कि अगर गोलियों की बारिश होती है तो फिर देख लें कि मरवत 1 इंच भी पीछे हटता है या नहीं हटता है। सर डील की बातें हो रही हैं, सर कहते हैं बैकडोर मुज़ाकरात हो रहे हैं, सर इसमें कोई सदाकत है आपके? बैकडोर मुज़ाकरात कोई नहीं हो रहे हैं, पहले हो रहे थे 22 अक्टूबर से 25 अक्टूबर की रात तक, लेकिन अभी नहीं हो रहे हैं। यही मुज़ाकरात हो रहे हैं, इससे हमने तवक्को लगाई हुई है और उम्मीद करते हैं कि तमाम सियासी कुव्वतें, एस्टेब्लिशमेंट सब पाकिस्तान का सोचेंगे हाँ। और पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी के लिए एक बेहतर पाकिस्तान का सोचेंगे। ये पाकिस्तान जो गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार है, बदआमनी है, सियासी अदम इस्तेहकाम है, मईशत की गर्बू है, इसको निकालना होगा। मरवत साहब, अभी आपने कहा कि अगर आपको जिम्मेदारी दी जाती है तो आप 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे, तो खान साहब अगर आपको जिम्मेदारी देते हैं, आपका लाएमल क्या होगा? कितने लोग आप इकट्ठा? जिम्मेदारी अगर मांगूंगा तो बिला शिरकत गैर है। जिम्मेदारी दे, मैं जानूं, मेरा काम जाने। पहले जिम्मेदारी दी कि ना 11 अप्रैल तक, 9 मई के बाद से लेकर मैंने जिम्मेदारी नहीं